चलें जी, कनेक्ट टू योर ब्रीदिंग रिदम। इस वक्त आप कैसे सांस ले रही हैं, जस्ट बिकम अवेयर ऑफ इट। सांस जब अंदर लेती हैं तो पेट अंदर जा रहा है कि बाहर आ रहा है, और किस स्पीड से ले रही हैं, और पेट अंदर जा भी रहा है पूरा कि नहीं जा रहा है। बाज़ औक़ात बस सरसरी तौर पर पेट हमारा चल रहा होता है। कितनी स्पीड से सांस ले रही हैं, हल्की या तेज़, बिल्कुल मध्यम या गहरी सांस। और अब पूरी तवज्जो अपनी सांस पर लाते हुए लंबी गहरी सांस अंदर लीजिए। गहरी सांस अंदर लेते ही आपका दिमाग मुअत्तर होता है और वो ऑक्सीजन पूरे जिस्म में आपके जज्ब होती है, तमाम खलियों में, तमाम आज़ा में, तमाम ऑर्गन्स के अंदर, हड्डियों में, ब्लड स्ट्रीम में, और आपकी रूह भी तरोताज़ा होती है, हल्की फुल्की होती है। और मुंह को इस्तेमाल करते हुए लंबी गहरी सांस छोड़िए, निकालिए मुंह से सांस। ये सांस जब आप छोड़ती हैं तो आपके अंदर से तमाम आपकी थकावट, तमाम बीमारियों की वजूहात तक अपने साथ निकाल के आपके जिस्म को तरोताज़ा और पाक साफ करती चली जा रही है। फिर से लंबी गहरी सांस लीजिए और सांस को अंदर लेते हुए ये तसव्वुर कीजिए कि आपकी पसंदीदा खुशबू को आप सूंघ रही हैं, चाहे वो किसी फूल की हो या परफ्यूम की हो, या अपने पसंदीदा किसी इंसान की हो। जैसे बच्चों की खुशबू बड़ी अच्छी लगती है, अपने पेरेंट्स की अच्छी लगती है, कोई भी चीज़। वो पॉटपुरी होती है, वो जो कमरों में रखते हैं ना, वो ड्राई फूल वगैरह होते हैं, वो बड़ी खुशबू उसकी वनीला की आ रही होती है, या वो मोमबत्तियाँ होती हैं खुशबू वाली, एनीथिंग जो आपको पसंद हो। फिर से लंबी गहरी सांस अंदर लीजिए, अपने आप को सर से पांव तक रिलैक्स होता हुआ महसूस कीजिए और मुंह से तमाम थकावट, गम, दुख, परेशानी, नुकसान, तकलीफ, नाउम्मीदी, सबको रिलीज कर दीजिए। मुंह से सांस छोड़िए। एक बार फिर लंबी गहरी सांस लीजिए, पसंदीदा खुशबू को सूंघते हुए, दिमाग को मुअत्तर करते हुए और अपनी सांस लेने की आवाज़ को सुनते हुए। होल्ड, 2, 3, 4 and breathe out. Breathe out your tiredness. Breathe out your negative emotions, negative thoughts, negative feelings, negative sensations. Just let them go. अब उतनी ही आसानी से जैसे आपने अपनी पसंदीदा रंग और पसंदीदा खुशबू को अपने अंदर लिया, पसंदीदा रंगों को सोचें जो आपके ब्राइट, वाइब्रेंट, एनर्जेटिक रंग हैं, उनको ब्रीद इन कीजिए। क्या वो रंग बदल रहे हैं या कोई एक कांस्टेंट रंग है, इसको ब्रीद इन कीजिए। उस खुशबू को सूंघिए और उस आवाज़ को सुनिए। जो भी आवाज़ आपको इर्द गिर्द से भी आ रही है, वो आपको मज़ीद रिलैक्स होने में मदद कर रही है। टेक अ डीप ब्रेथ इन एंड ब्रीद आउट योर टायर्डनेस, अपनी थकन,
दुख, तकलीफ, नाउमीदी, नुकसान, सबको रिलीज कर दीजिए। पसंदीदा रंग, खुशबू, खुशगवार आवाज़ों को इनहेल करते हुए, अपने अंदर सांस लेते हुए इसको होल्ड कीजिए। एंड ब्रीथ आउट ऑल दैट यू डोंट वांट। जो कुछ भी आपको नहीं चाहिए है उसको रिलीज कर दीजिए। लंबी गहरी सांस अंदर लीजिए। ब्रीद इन रिलैक्सेशन, ब्रीद आउट स्ट्रेस। सुकून को अपने अंदर लीजिए और दबाव और तनाव को दरगुजर कीजिए, दरवाजे से बाहर निकाल दीजिए। बिल्कुल इसी तरह जैसे हम कचरा ट्रैश बिन में डाल देते हैं, फेंक देते हैं, उसको लेके पालते नहीं हैं, बिल्कुल उसी तरह से उसको रिलीज कर दीजिए। वो तमाम आदतें, वो तमाम चीज़ें, वो तमाम ख्वाहिशात जो आपको सर्व नहीं कर रही, जिनसे आप परेशान हो रही हैं, उन्हें रिलीज कर दीजिए। ब्रीद इन हैप्पीनेस, खुशी को अपने अंदर सांस के साथ अंदर लीजिए, पसंदीदा खुशबू की तरह, पसंदीदा रंग की तरह, खुशगवार एहसास, खुशगवार आवाज़ की तरह। और फिर ब्रीद आउट कर दीजिए वो तमाम थकन, वो तमाम परेशानी, ताकि आप हशाश बशाश हो जाएं। सुकून और खुशियों को, मुस्कुराहटों को, कहकहों को, खुशगवार कहकहों को सांस के साथ अपने अंदर लीजिए और गमों गुस्से को जाने दीजिए, रिलीज कर दीजिए एक्सेल के साथ। ब्रीद इन पीस, अमन और सुकून को ब्रीद इन कीजिए, पसंदीदा खुशबू, पसंदीदा रंग के साथ, दिमाग को मुअत्तर करते हुए, अपने तमाम आज़ा को, अपने खलियों को, ब्लड स्ट्रीम को एनर्जाइज करते हुए। और ब्रीद आउट कर दीजिए अपनी नाखुशियों को, अपनी नाकामियों को, जो कुछ उसमें से आपके सीखने का था उसको सीख के बाकी सबको रिलीज कर दीजिए। लंबी गहरी सांस लीजिए, अपने छाती को, अपने पेट को फूलने दीजिए ताकि ऑक्सीजन ज़्यादा से ज़्यादा आपके अंदर जाए, डायफ्राम नीचे हो, आपके जिस्म में तवानाई आए, आपका जहन खुले, फ्रेश आइडियाज़ आए, फ्रेश ऑक्सीजन के साथ। और रिलीज कर दीजिए नॉन क्लैरिटी को, उलझनों को, धुंध को, सबको रिलीज कर दीजिए।
ब्रीद इन स्टिलनेस, अपने अंदर ठहराव, तहम्मुल, सुकून को ब्रीद इन कीजिए एंड ब्रीद आउट स्ट्रेस, ब्रीद आउट एंजाइटी। परेशान रहने से आप वहीं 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 घूमते रहते हैं, कहीं पहुंचते नहीं। उस सब को रिलीज कर दीजिए जो आपके काम का नहीं। लंबी गहरी सांस अंदर लेते हुए अपनी पसंदीदा रंग, अपनी पसंदीदा खुशबू, पसंदीदा मनाजिर को याद कीजिए। ऐसे महसूस कीजिए जैसे आप उन्हीं मनाजिर में हैं। उन अच्छे लम्हात को, उन खुशगवार लम्हात को रीलिव कीजिए, अपने आप को उस तस्वीर में, तस्वीर का हिस्सा बना के पाइए। और ब्रीद आउट कर दीजिए हर उस ऐसे एहसास को जो कि आपको, या उस सोच को जो कि आपको ये कहे कि ये अभी नहीं है, या ये बहुत मुख्तसर दौरानिया था वगैरह, क्योंकि ये सारी सोचें आपके काम की नहीं। आपका नाव अहम है, ये लम्हा आपके लिए कीमती है। इस लम्हे में अपने आप को एनर्जाइज कीजिए। ब्रीद इन सॉल्यूशंस, हल को अपने अंदर सांस के साथ, गहरी सांस के साथ, अपने पसंदीदा खुशबू के साथ, पसंदीदा रंग के साथ, खुशगवार एहसास और खुशगवार नज़ारों के साथ इनहेल कीजिए, अपने अंदर लेके जाइए। होल्ड कीजिए 2, 3, 4, 5, 6, जज्ब हो जाए अच्छी तरह से, और फिर रिलीज कीजिए वो सब कुछ जिसकी अब आपको ज़रूरत नहीं है, जो नाकारा है, जो पुरानी चीज़ें हैं, उनको जाने दीजिए, दरगुजर कर दीजिए। ब्रीद इन सॉल्यूशंस, ब्रीद आउट वरीज। ब्रीद इन आंसर्स, वो जवाब जो आपको चाहिए हैं, उनको गहरी सांस के साथ अपने अंदर आने दीजिए। ऑक्सीजन के साथ दिमाग में, दिलो दिमाग को मुअत्तर होने दीजिए, ताकि आप उन जवाबों को और उन एक्शंस के ऊपर अमल दरामद कर सकें। एंड ब्रीद आउट नॉन एक्शन, ब्रीद आउट कंफ्यूजन। यस, लॉन्ग डीप एक्सहेल। हर गहरी सांस और गहराई तक सफाई करती जा रही है और आपको पाक और साफ करती जा रही है। Take a deep breath in and breathe out. Take another deep breath in, लंबी गहरी सांस, पुरसुकून ऑक्सीजन के साथ, पुरसुकून पसंदीदा रंग के साथ, पसंदीदा मनाजिर, पसंदीदा लम्हात, खुशियों भरे लम्हात, वो लम्हात जो आपको हर चीज़ भुला देते हैं। और इसके साथ साथ जब आप सांस छोड़ रहे हैं तो वो सारी चीज़ें जो कि रुकावट बनती हैं या बनती थी, उनको रिलीज़ कर दीजिए। बिल्कुल इसी तरह जैसे हम अपने घर को पाक साफ करते हैं, सफाई करते हैं, बिल्कुल उसी खुलूस के साथ, क्योंकि आपकी रूह, आपका जिस्म पाक रहना चाहता है, बीमारियों से पाक, रूहानी बोझ से पाक।
जो कुछ भी सुराख हुए हुए हैं, जो छलनी बनी हुई है आपकी रूह, वो इस मश्क से हील होती जा रही है और आपकी रूह मजबूत से मजबूत तर होती जा रही है। आपके इर्द गिर्द एक मजबूत शील्ड बनती जा रही है, जैसे आयतल कुर्सी पढ़ने से बनती है। और आप इस शील्ड को बढ़ा सकती हैं, अपने गिर्द के दायरे को बढ़ा सकती हैं और अपने फैमिली मेंबर्स को इसमें शामिल कर सकती हैं, अपने घर को शामिल कर सकती हैं। ब्रीद इन स्ट्रेंथ ऑफ दिस शील्ड। ब्रीद इन करें कि ये शील्ड आपके इर्द गिर्द जो है, हिफाजत का जो हिसार है, ये बढ़ता जा रहा है, अपने शहर को, अपने मुल्क को। और जैसे जैसे ये शील्ड बढ़ती जा रही है और हर सांस के साथ मजबूत से मजबूत तर, कवी से कवी होती जा रही है, सफाई करती जा रही है सब तरफ की। और नेगेटिविटी अब आपके ऊपर असर अंदाज नहीं होगी। इस उम्मीद और यकीन के साथ आप अपने आप को मजबूत से मजबूत तर बनाती जाएं कि आपको जिस्मानी तौर पर, ज़हनी तौर पर, जज्बाती तौर पर, रूहानी तौर पर स्ट्रेंथ मिलती जा रही है, आगाही मिलती जा रही है। आपका कनेक्शन अल्लाह ताला से बढ़ता जा रहा है, आपका कनेक्शन अपने आप से, अपनी रूह से बढ़ता जा रहा है। जैसे जैसे ऑक्सीजन आपके दिलो दिमाग में ज़्यादा से ज़्यादा जज़्ब हो रही है, बाइरादा तौर पर कॉन्शियसली जब आप ये सांस अंदर ले रही हैं, तो आपको अंदर ताकत और तवानाई बढ़ती हुई महसूस हो रही है। और इस रमज़ान में आप पाक साफ होती जा रही हैं, आपकी बेहतरीन सेहत बहाल होती जा रही है, आपकी ताकत तवानाई बढ़ती जा रही है, आपकी मोबिलिटी, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती जा रही है, आपकी क्रिएटिविटी बढ़ती जा रही है। इस रमज़ान में ये तमाम फ़वाइद और इससे कहीं ज़्यादा जिसका हमें वहमो गुमान भी नहीं, अल्लाह ताला हमें इनायत कर रहा है। ये इज्तिमाई तहरीक जो पूरी दुनिया के मुसलमानों में इस वक्त रोज़े की तरफ रुझान में है, कलेक्टिव एनर्जी जो डेवलप हो रही है नेकियां करने की और बेहतरी की, ये आपको मज़ीद आसानी के साथ आगे बढ़ने में और आपके लेवल्स को बढ़ाने में मदद कर रही है। एफर्टलेसली आप बेहतर से बेहतर फील करेंगी और कर रही हैं, जैसे जैसे आप बाइरादा तौर पर ये लंबी गहरी सांसें ले रही हैं। पसंदीदा रंग, पसंदीदा खुशबू, पसंदीदा नज़ारे, पसंदीदा लम्हात के साथ। और अब जैसे जैसे आप सांस लेती जा रही हैं, तो इन पसंदीदा चीज़ों की तादाद भी बेहतर से बेहतर हो रही है और ये इमेजेस और ये सब फीलिंग्स एनरिच होती जा रही हैं और पुरसुकून रखते हुए। ब्रीद इन पीस, ब्रीद आउट ओवरवेलम। इसमें से कोई भी चीज़ आपके लिए नाकाबिले तस्खीर नहीं है, नाकाबिले हुसूल नहीं है। ये तमाम सुकून, ये तमाम खुशी के लम्हात आपके लिए आसान हैं, काबिले हुसूल हैं। जो चीज़ें कम आसान हैं, आप उनको आसान तर बनाने की सलाहियत रखती हैं और उस पर अमल कर रही हैं। इसी तरह मेडिटेट करते हुए आप इससे और भी ज़्यादा फ़ायदा उठा सकती हैं।
اور اسی کی آپ نے ابتدا کر لی، اس کو بہتر بناتی جائیے. اپنے آپ سے وعدہ کیجیے اور اس پر روزانہ عمل کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے اور اپنے آپ کو بھی سرائیے، اپنے کندھے پر ہاتھ ڈال کے، اور اپنے آپ کو شاباشی دیجیے بغیر کسی سے توقع رکھے ہوئے، کیونکہ آپ کا کنیکشن جب آپ کے ساتھ ہے اور آپ کا کنیکشن جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے اور وہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جا رہا ہے، تو آپ کو باہر سے کسی کے انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. شکر گزاری آپ کے لیے آسان سے آسان تر ہوتی جا رہی ہے. لمبی گہری سانس اندر لیجیے اور منہ سے باہر نکالیے. اپنے ارد گرد کی آوازوں کی طرف غور کرنا شروع کیجیے، ان سے آگاہ ہونا شروع کیجیے. ایک اور لمبی گہری سانس لیجیے اور اپنے جسم کا احساس کیجیے، آپ کہاں بیٹھی ہیں. اپنے کپڑوں کو محسوس کیجیے، اپنی انگوٹھیاں چوڑیاں جو بھی پہنی ہیں اس کا احساس کیجیے. سر سے لے کے اپنے پاؤں تک، اپنے ہاتھ پاؤں، آپ کا ہاتھ کدھر رکھا ہے، آپ کا پاؤں کدھر ہے، کس ڈائریکشن میں ہے. اپنی ہڈیوں کے ساتھ آگاہ ہوئیے. Just become aware of your bones, of yourself. دونوں ہاتھ ملیے اپنے. بسم اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. ماشاء اللہ، یا اللہ، یا مصور، یا جمیل. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. آنکھوں پر پھیریے. یا نور، یا بصیر، یا شافی. الحمدللہ الحمدللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین بصارت، بہترین سمجھ، بہترین سننے کی، بہترین سمجھنے کی صلاحیتیں دے. اور اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے جو کچھ تو نے ہمیں دیا ہے اور دے رہا ہے، اور جو کچھ نہیں دیا اس کی حکمت کو سمجھنے میں اور اس سے راضی ہونے میں ہمیں آسانی عطا فرما. آمین ثم آمین. آہستہ آہستہ when you feel like it اپنی آنکھیں کھولیے، سر کو تھپ تھپائیے، چہرے پہ ہاتھ پھیریے، ارد گرد دیکھیے دائیں بائیں، اور ایکسرسائز کو کنکلوڈ کیجیے. گڈ مارننگ باجیوں، ویلکم بیک. ایک سیکنڈ، میں نے شاید میوٹ کیا ہوا ہے سب کو. آسک ٹو انمیوٹ، آسک ٹو انمیوٹ. جی ہاں جی، کیسا رہا؟ جی بھاجیاں سو گئی. آج تو واقعی سو گئی. وہ آج بہت واقعی مزہ آیا، واقعی سو گئی. وہ آنکھیں کھولنے آج کو دل نہیں کر رہا تھا. جی جی اختر کیا کہہ رہی ہیں؟ میں نے کہا آج اسپرچولی ایک کنیکشن بن رہا تھا اللہ تعالیٰ کے ساتھ. جیسے الحمدللہ پری رمضان سے پہلے انسان کے دل میں ہوتا ہے نا، وہ ویسے کنیکشن جڑ گیا، جیسے کنیکشن بن رہا تھا. تو وہ الحمدللہ. رمضان والی فیلنگ بالکل ماشاء اللہ سے ابھی سے شروع ہو گئی تھی، کہ جیسے ابھی بالکل ہم حالت ایگزیکٹلی. روزہ میں اور روزے کی عبادت کا جو مزہ آتا ہے، ویسی فیل ابھی سے آنا شروع ہو گئی.
بالکل ایگزیکٹلی صحیح کہہ رہی ہیں. ٹھیک ہے، بہت اپنے آپ مزہ کو آیا. تھینک یو اللہ میم کا شکر. شیرین, بہت مزہ آیا. جزاک تھینک یو سو ماشاء مچ. اس طرح سے آپ اپنی باڈی کی بالکل. ہیلنگ بھی کر سکتے ہیں. کوئی پرانی چیز، کتنی بھی پرانی چیزیں اللہ تعالیٰ کے مجھے نہیں پتا، مجھے پتا کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. تو جانتا ہے ہر لیول سے، ہر ڈائمینشن سے. ہمیں نہیں پتا کتنے ڈائمینشن ہیں، 4 ہیں، 5 ہیں، 10 ہیں، 50 ہیں. اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے، تو کر لے. بالکل. آج ہی میں بالکل کوئی صحیح. وہ دیکھ رہی تھی، یوٹیوب کی کوئی ویڈیو تھی کہ وہ کائنات میں کیا کیا ملکی وے اور پتہ نہیں کتنے بلین ایئرز آگے کی چیزیں ہیں، گیلیکسیز ہیں. دماغ دیکھ کے جو ہے سن ہو جاتا ہے کہ کہاں تک پھیلا ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا مالک ہے. یعنی اس سے زبردست کون سی ذات ہوگی؟ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ادھر ادھر بکھر رہے ہیں، ادھر ادھر. کیوں؟ اللہ سے کنیکشن اور ملا ہے نا. وہ کہتے ہیں جس نا. نے اتنی کائنات ہاں، کو، میں کیا نے چیز؟ کہا جو اللہ تعالیٰ کا سے جو اللہ تعالیٰ نے جو اتنی کائنات کو سنبھالا ہوا ہے، ہاں ایک سسٹم ہے، اور ہم بالکل. ایک گھر کو نہیں سنبھال پاتے. ابھی ہم کو ایگزیکٹلی. بی پازیٹیو ہونا ہے. آپ میں سے کس کس کا بلڈ گروپ جو ہے بی پازیٹیو ہے؟ آپ کو ویسے قدرتی اللہ میاں نے دیا ہوا ہے بی پازیٹیو. باجی بی پازیٹیو، میرا اے بی پازیٹیو. یہ ڈبل پازیٹیو دیکھیں. وہ صحیح. اللہ میاں کہہ رہے اے بی پازیٹیو ہو جا. اب یہ ہو گیا صحیح. اے بی بی. بی بی. صحیح ہے. سو پازیٹیو کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ غمزدہ ہیں اور آپ کہیں میں خوش ہوں، میں خوش ہوں، میں خوش ہوں، اوم میں خوش ہوں. یہ نہیں کہہ رہے. ٹھیک ہے، ہم کہہ رہے ہیں ایاک نعبدو و ایاک نستعین. ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں. ٹھیک ہے. اب وہ تیری عبادت کرتے ہیں کہ کونے میں جو ہے لوگ اور ایکس وائی زی بٹھا دیتے نا ہم اللہ میاں کے پاس کونے میں جگہ بنا کے. نہیں چلتا. ایک ہی جگہ ہے اس تخت پہ، صرف ایک ہی جگہ ہے، ایک ہی ذات کی. اس سے کنیکشن جوڑنا ہے اور بس. ارادہ تو کرے نا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم پیدل آؤ، میں دوڑ کے آؤں گا. تم 1 قدم آؤ، میں 10 قدم آؤں گا. تو 1 قدم ہم نے اٹھانا ہے. دعا کرتے رہتے ہیں اللہ میاں آ جائے. نہیں، فالتو میں ایسا آ نہیں جائے. ہوتا. ایسا نہیں ہوتا. تو اسی وجہ سے جو ہے یہ پروٹیکٹیو شیلڈ کو مضبوط سے مضبوط تر بنانا ضروری ہے، کیونکہ یہ پروٹیکٹیو شیلڈ مضبوط بنانے سے ہم پھر پراسپیرٹی اٹریکٹ کرتے ہیں، ہم پھر خوشیاں اٹریکٹ کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو کچھ ہوتا ہے وہ اس کی انٹینسٹی لوز ہوتی ہے. دیکھیں ایک کمرہ ہے، لائٹ چلی گئی، اندھیرا ہو گیا، ٹارچ یا تیلی جلائیں روشنی ہو جاتی ہے نا. اب یہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم تیلی پہ تیلی جلا کے روشنی کرتے رہیں گے یا موم بتی جلائیں گے کہ 2-3 گھنٹے روشنی ہو جائے، یا ایمرجنسی لائٹ کا انتظام کریں گے. رائٹ. صحیح. سو یہ کوشش کروں گی ابھی کہ ابھی اپلوڈ کر دوں جلدی سے. اس کو آپ لوگ اپنے پاس سیو کر لیں، کسی چیٹ میں یا گوگل ڈرائیو پہ ڈال لیں، کچھ کسی طرح سے بھی. اور اگر یوٹیوب پہ بیچ میں ایڈز آ رہے ہوں تو ٹینشن نہیں لیجیے گا، مجھے بتا دیجیے گا، میں آپ لوگوں کو پرائیویٹلی ای میل کر دوں. ٹھیک ہے، ای میل ایڈریس آپ کو دینا پڑے گا، پھر پرائیویٹ چیٹ میں ای میل ایڈریس آپ ڈال سکتی ہیں. ایک بات کہنا چاہتی ہوں. جی جی کہیں. جی 5 منٹ ہے. جی 5 منٹ ہے. ایاک نعبدو و ایاک نستعین یہ ایک ایمرجنسی کے لیے بھی جیسے کام کرتا ہے. جیسے کہ آپ کو ایمبولینس چاہیے نا، آپ ایمبولینس ایمرجنسی میں منگواتے ہیں نا، اٹ ورکس لائک دیٹ. یہ بالکل میرا بہت دفعہ آزمایا ہوا ہے، ماشاء اللہ سے، سبحان اللہ. یہ اتنا آزمایا ہوا ہے کہ یہ اتنی ایمرجنسی میں آپ کو فوری انسٹنٹ ہیلپ آتی ہے. بالکل بالکل ہے. ہوں اور پتہ ہے کیا اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ یہ چیزیں جو بھی کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں، اس کو ہم اس میں تھوڑا تھوڑا کر کے یقین ایڈ کرتے چلے جائیں. دیکھیں پانی ہے، پتلا ہوتا ہے، اس میں کسٹرڈ ملا دیں تو
گاڑھا ہو جائے گا، اس میں دودھ بھی ملا دیں تو اور مزے کا ہو جائے گا، اور اس میں کیک اور فروٹس ڈال دیں اور مزے کا ہو جائے گا، کریم بھی ڈال دیں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ ایک ایک کر کے صحیح. ڈالتے جاتے ہیں نا چیزیں. ہوں. تو اب یہ ٹرائفل آپ کی ہے، جو مرضی آئے آپ ڈالیں. ہوں صحیح ہے. تو جیسے کہتے ہیں نا، اللہ سے مت کہو میری مصیبت بڑی، اللہ میاں یہ صحیح کر دے، اللہ میاں وہ صحیح کر دے، میں بہت تکلیف میں ہوں. بے شک جوتے کے تسمے مانگنے ہیں، لیکن اس سے بہتر یہ ہے کہ مصیبت سے کہو چل چل میرا اللہ بڑا ہے. ایسے ہی دیکھیں ہمارے ناخن سے بڑا ہاتھ، ہاتھ سے بڑا جسم، جسم سے بڑا کمرہ، کمرے سے بڑا، جلدی جلدی آپ لوگ بولنا شروع کریں، گھر گھر سے بڑا، گھر. گھر سے بڑا، پوری آگے اسٹریٹ. روڈ، ہاں اسٹریٹ، روڈ، صحیح، اس اسٹریٹ سے سے بڑا، بڑا شہر، شہر سے بڑا ملک، ملک سے بڑا دنیا، دنیا سے اس سے بڑی بڑا. کائنات، کائنات سے بڑے اللہ پاک. تو ان دا اینڈ کون آیا؟ اللہ میاں. تو اللہ ہماری پاک. کوئی بھی تکلیف کتنی بھی بڑی ہو، ان دی اینڈ اللہ ہی بڑا ہے. Exactly. جاتی سب فریاد وہی ہیں. تو جیسے ایا کا نعبدو و ایا کا نستعین کی ایک بڑی مزے کی سٹوری ہے. جی. ایک میری فیوریٹ مووی ہے کراٹے کڈ، اس کی چوتھی سیریز جو تھی وہ ایک لڑکی کی سٹوری تھی. تو وہ بڑی غصے میں رہتی تھی، ہر وقت کسی بات پر میں کسی سے خفا ہوں، میں زندہ ہوں پر زندگی سے خفا ہوں والا حساب تھا اس کا. تو اس کو جو ہے، اس میں جو مین کیریکٹر تھا، اس نے کہا سن از وارم گراس از گرین، یہ پڑھتی رہو. اس کو سمجھ میں نہیں آیا، لیکن وہ پڑھتی رہی پرسکون ہو گئی. میں نے کہا گڈ. میں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس اسلام میں کوئی ایسی چیز نہ ہو. سوچتی رہی، میں نے کہا اللہ میاں کیا ہے کیا ہے. یو نو واٹ، ایک روز اچانک سے یہ دل میں آئی بات کہ اسی ردم اور اسی ساؤنڈ میں جو چیز ہمارے پاس ہے وہ ہے، پھر سے سوچئے گا، سن از وارم گراس از گرین، ایاک نعبد و ایاک وہی نستعین. ہوں. کیسا؟ زبردست. الحمدللہ. ماشاء اللہ. اب اس کو جتنا ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے، جتنا سمجھ کے پڑھیں گے، آپ کو فائدہ ہوگا. اسی طرح قرآن پاک جب بھی پڑھیں، آئی وڈ ریکمینڈ کہ کوانٹٹی کی جگہ کوالٹی پہ فوکس کریں. نمبر آف قرآن ختم کرنے سے ثواب تو آ جائے گا، وہ تو یہ کہ کسی نیکی میں کمی پڑ رہی ہوگی تو اس میں چلو فل ان ہو جائے گا، فلر کا کام دے گا. لیکن ہم ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو ہمارا ذہن کھلے گا، ڈیپتھ ہوگی، ہمارا ویژن ایکسپینڈ ہوگا، ایکسپینشن ہوتی ہے ہماری. وہی آیت جو میں نے پچھلے سال پڑھی تھی ترجمہ پڑھتے ہوئے، اس سال جب میں نے دوبارہ پڑھنی شروع کی تو وہ فیلنگ ہی الگ تھی. اسی آیت میں نئی نئی باتیں سمجھ آ رہی تھی. او یہ تو میں نے پڑھی ہوئی تھی، لیکن یہ ڈائمنشن تو اس میں سمجھ ہی نہیں آئی تھی، کرنے سے آئی. ٹھیک ہے، تو کوالٹی کے اوپر فوکس کریں، ترجمے سے پڑھیں. خالی عربی پڑھ لینے سے یا مالا جپ لینے سے آپ کو وہ فلفلمنٹ نہیں آتی ہے. تو استقبال رمضان کر کے پروگرام ہے میرا، I'll add the details in the group. یہ لاسٹ سیشن تھا فی الوقت، اور رمضان میں مختلف دوسرے پروگرامز ہیں، وہ اس کی ڈیٹیلز میں گروپ میں ڈال دوں گی. ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ. Thank you so much. Thank you. You're welcome. Thank you so much. Allah Wishing you Hafiz. complete healing. Allah